मुझे एक दिन मेरी एक मुंह बोली बहन का फ़ोन आया। खैरियत दरियाफ्त करने के बाद मैंने फ़ोन करने का मकसद पूछा तो उसने बताया कि 2-3 माह पहले मेरी एक बहन की शादी हुई है और वो अपनी शादी से नाखुश है। मतलब मियाँ बीवी की आपस में नहीं बनती, हर वक्त तकरार रहता है, सुबह शाम लड़ते रहते हैं, घर में सुकून नहीं है और वो बहुत परेशान रहती है। उसको परेशान देखकर मैं भी परेशान हूँ। भाई आपसे गुजारिश है आप इस मसले का कोई हल बताएं। कुछ लम्हे के लिए मैं खामोश हो गया, मुझसे कोई जवाब ना बन सका। फिर मैंने कहा, आपकी बहन से मेरी बात हो सकती है? जवाब में उसने कहा, फ़िलहाल तो नहीं हो सकती, जब वो हमसे मिलने आएगी या फिर हमारा चक्कर उनकी तरफ लगेगा तो मैं आपकी बात करवा दूंगी। कुछ दिनों के बाद मेरी मुंह बोली बहन की कॉल आती है तो खैरियत मालूम करने के बाद वो बताती है कि मेरी बहन इस वक्त मेरे पास है, आप उनसे बात कर लें। उस लड़की से बात होती है। मैंने उससे चंद सवाल किए, मसलन सुबह से शाम तक का क्या मामूल है, आपके मियाँ क्या काम करते हैं, सुबह जब वो काम पे जाते हैं तो उनका रवैया कैसा होता है, फिर आपकी दिन भर की क्या मसरूफियत होती हैं, और शाम को जब आपके मियाँ वापस आते हैं तो आप उनका कैसे इस्तकबाल करती हैं, वगैरह वगैरह। मैंने अपने सवालों के जवाब सुनने के बाद उसे चंद बातें समझाईं कि सुबह के वक्त खामन से इस तरह पेश आओ, दिन भर का मामूल इस तरह बना लो, और जब शाम को आपके मियाँ घर आएँ तो उनका इस्तकबाल इस तरह से करो। ये कहकर मैंने खुदा हाफिज़ कहा और फ़ोन काट दिया। तकरीबन 2 हफ्ते के बाद मुझे मेरी मुंह बोली बहन की कॉल आती है। वो इतना हंस रही थी कि हंस हंस के पागल हो रही थी। हैरान हुआ। मैंने हंसने का सबब पूछा तो उसने बताया कि मेरी बहन अब इतना खुश है जिसकी इंतहा नहीं है। मैंने इस्तफसार किया कि कितना खुश है और क्या हुआ है। उसने बताया, इतना ज़्यादा हंसने की वजह यह है कि भाई मुझे हंसी इस बात पे आ रही है। उसने बताया कि मेरी बहन अब बहुत खुश है और आपको बहुत सारी दुआएं देती है। तकरीबन 2 हफ्ते के बाद मुझे मेरी मुंह बोली बहन की कॉल आती है। वो इतना हंस रही थी कि हंस हंस के पागल हो रही थी। मैं हैरान हुआ, हंसने का सबब पूछा तो उसने बताया कि मेरी बहन अब इतना खुश है जिसकी इंतहा नहीं। मैंने इस्तफसार किया कि इसमें इतना ज़्यादा हंसने वाली कौन सी बात है, तो उसने जवाब दिया कि भाई मुझे हंसी इस बात पे आ रही है, मेरी बहन बता रही थी कि मेरा मियाँ अब मेरे पाँव चूमता है। ये सुनकर मुझे भी हंसी आई। उसने बताया कि मेरी बहन अब बहुत खुश है और आपको बहुत सारी दुआएं देती है। अब सामईन, बहनें और भाई सोच रहे होंगे कि मैंने उस लड़की को ऐसा क्या कहा होगा, क्या समझाया होगा, क्या कहा होगा उस लड़की को। मैंने लड़कियों को तलाकें होती देखी हैं, बेघर होते देखे हैं, और कई ऐसे मर्द देखे हैं जो दिल के मरीज बन चुके हैं। कई मर्दों को इस बिना पर हार्ट अटैक हुआ है, कुछ नीम पागल होते देखे हैं और कुछ को मुकम्मल पागल होते देखा है। मर्द शादी करता है सुकून के लिए, और अगर उसको बीवी से सुकून ना मिले तो वो इधर उधर मुंह मारता है और सुकून तलाश करने की कोशिश करता है, वगरना अक्सरियत जवानी में बूढ़े हो जाते हैं और जीने की ख्वाहिश तक ख़त्म कर बैठते हैं। कई मर्दों से ये भी सुना है कि दिन भर काम काज करने के बाद जब शाम को घर जाते हैं तो बीवी कोई ऐसी बात कर देती है कि मर्द को उसकी वो बात तलवार से भी ज़्यादा गहरा जख्म देती है, और कहता है कि घर आके बहुत बड़ी गलती कर ली है, बेहतर ये था कि घर आता ही ना।
کوئی ایسا اس کو تانا دیا جاتا ہے یا کوئی ایسی بات کر دی جاتی ہے۔ میری تمام سننے والی بہنوں سے گزارش ہے کہ صرف اپنی ترتیب ٹھیک کر لیں تو آپ کا گھر جنت بن جائے گا۔ اب کرنا کیا ہے اور کیسے ہے، میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک بچہ ہے، چھوٹا بچہ دودھ پینے والا، وہ روتا ہے تو اس لیے روتا ہے کہ اسے بھوک لگتی ہے، اور اس کی ماں اس بچوں کو دودھ نہیں دیتی، تھوڑا سا اگنور کرتی ہے، تو بچہ پھر زور سے رونا لگ جاتا ہے۔ ماں اس سے بھی مزید تھوڑا تاخیر کرتی ہے تو بچہ بہت زیادہ شور کرتا ہے، بہت زیادہ رونے لگتا ہے، اور پھر جب ماں اس کو جا کے دودھ دینے کی کوشش کرتی ہے، وہ بچہ ایک طرح سے ناراض ہو گیا ہوتا ہے اور اس کا غصہ انتہا پہ ہوا ہوتا ہے، وہ بچہ دودھ پینے کی کوشش نہیں کرتا۔ ماں پریشان ہوتی ہے، بار بار بچے کو لاڈ پیار کر کے، منتیں کر کے ایک طرح سے اس کو دودھ پلاتی ہے، تب کسی مشکل کے بعد جا کے بچہ دودھ پینا شروع کرتا ہے۔ اور ایک بچہ ایسا ہے، جب وہ چپ چاپ لیٹا ہے، کھیل رہا ہے، پھر بھی اس کی ماں اس کے منہ سے دودھ لگاتی ہے، اگر بچے کو ہلکی سی بھی بھوک ہوتی ہے تو بچہ دودھ پی لیتا ہے، اور اگر بھوک نہیں ہوتی تو وہ منہ ادھر ادھر کر لیتا ہے، ماں سمجھ جاتی ہے کہ اس کو بھوک نہیں ہے، تو اس بچے کی آپ کبھی رونے کی آواز نہیں سنیں گے، کیونکہ اس کو بغیر مانگے وقت پہ اس کی خوراک مل جاتی ہے، اس کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے۔ ہر ایک مرد کو شادی کے بعد اس کی ساری توقعات اپنی بیوی سے ہوتی ہیں۔ بعض دفعہ مرد پانی مانگتا ہے تو بیوی کہتی ہے خود پی لو، اور بعض دفعہ یوں بھی ہوتا ہے کہ خاوند کے پانی مانگنے سے پہلے اس کی بیوی اسے پانی پیش کر دیتی ہے۔ اسی طرح آپ اپنے خاوند کو سمجھیں، ان کی تمام ضروریات کا خیال رکھیں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرے خاوند کو کس وقت کس چیز کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے بولنے سے پہلے اگر اسے مہیا کر دیں، وہ دنیا کی تمام خوشیاں آپ کو دے گا، آپ کا اتنا خیال رکھے گا کہ آپ کے پاؤں چومے گا۔ اور اس غلط فہمی میں ہرگز نہ رہیں کہ وہ پاؤں ہی چومے گا، مطلب یہ کہ وہ کبھی آپ کو شکایت کا موقع نہیں دے گا۔ یوں سمجھیں کہ ہر مرد کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنی بیوی کو ہر وہ سہولت، ہر وہ نعمت مہیا کرے جو وہ کر سکتا ہے۔ یہی میں نے اس لڑکی کو سمجھایا تھا کہ جیسا آپ کا خاوند کہتا ہے آپ اس کی بات مان لیا کریں، آپ کو اس کی بات صحیح لگ رہی ہو، غلط لگ رہی ہو، لیکن آپ اس کی بات کو نہ ٹالیں، ہاں لیکن شریعت کے خلاف کوئی بات نہ ہو۔ آپ کو بات پسند آ رہی ہے، نہیں آ رہی، اس کی پرواہ کیے بغیر آپ اس کی ہاں میں ہاں ملائیں، پھر نتائج دیکھیں۔ اگر آپ کا خاوند کسی قسم کی نصیحت کرتا ہے تو اسے غور سے سنو اور اس پہ عمل کرو، کیونکہ وہ سب جو اسے پسند ہے وہ اپنی بیوی میں دیکھنا چاہتا ہے، سکون حاصل کرنا چاہتا ہے، اور جب مرد سکون میں ہوتا ہے تو اسے سب سے زیادہ پرواہ، زیادہ فکر صرف اور صرف اپنی بیوی اور بچوں کی ہوتی ہے، باقی تمام رشتے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، کوئی کامنٹ ہو تو ضرور دیجیے گا۔